पुराने वक्तों की बात है कि एक बड़ा खूबसूरत सा महल था और उस महल में एक बादशाह अपनी 3 शहजादियों के हमराह रहा करता था। बादशाह की बीवी इस दुनिया में नहीं थी, लेकिन उसकी 3 बेटियां थीं जो अपने बाप से मोहब्बत करती थीं और उसका बहुत एहतराम किया करती थीं। सबसे बड़ी शहजादी का नाम शहजादी सलीना था। दूसरे नंबर वाली शहजादी का नाम शहजादी हसीना था और जो सबसे छोटी और सबसे खूबसूरत शहजादी थी उसका नाम शहजादी नगीना था। बादशाह बूढ़ा हो चुका था और अपनी ज़िंदगी के सुनहरे साल गुजार चुका था, लेकिन आज भी उस बादशाह में खुद पसंदी की आदत ख़त्म नहीं हुई थी। उस बादशाह को हमेशा अपनी तारीफ़ करना और दूसरों से अपनी तारीफ़ करवाना अच्छा लगता था। वो बादशाह किसी भी महफिल में जाता या कहीं भी क़याम करता तो उसकी पहली कोशिश यही होती थी कि लोग उसे सबसे ज़्यादा इज़्ज़त दें, उसे सबसे ज़्यादा करीब समझें और सबसे ज़्यादा उसी को बेहतर जानें और उसकी तारीफ़ करें। अगर बादशाह को महसूस होता कि कोई शख्स उसके ख़िलाफ़ बात कर रहा है या उसकी इज़्ज़त और इकराम में कमी कर रहा है तो बादशाह गुस्से से लाल पीला हो जाता और फ़ौरन उस शख्स को सज़ा के तौर पर ज़िंदान में कैद करवा देता। इसलिए बादशाह के सारे वज़ीर, अमीर और मुशीर उससे खौफज़दा रहते थे और ना चाहते हुए भी उसकी झूठी तारीफ़ें करके बादशाह का दिल बहलाया करते थे। वज़ीर कसम खाकर कहो, क्या तुम्हें मुझसे पहले वज़ीर मुझ जैसा खूबसूरत हसीन बारो बादशाह तुम्हें कभी नज़र आया है? मैं कहता हूँ ना कि मैं अपनी मिसाल आप हूँ, समझे? एक दिन बादशाह के दिल में ख्याल आया कि क्यों ना अपनी तीनों बेटियों को दरबार में बुलाया जाए और दरबार सजाया जाए और उनसे मालूम किया जाए कि आखिर वो तीनों अपने बाप को किस नज़र से देखती हैं और उनका बाप उन्हें कैसा लगता है। बस यही बात सोचकर बादशाह ने दरबार सजा दिया और अपनी तीनों शहजादियों को अपने सामने ला खड़ा किया। सबसे पहले बादशाह अपनी बड़ी शहजादी से मुखातिब हुआ और उसने कहा, मेरी प्यारी शहजादियों, आज ये जो दरबार मैंने तुम लोगों के लिए सजाया है, इसमें मैं तुमसे कुछ जानना चाहता हूँ और मुझे उम्मीद है कि तुम मुझे बेहतरीन जवाब दोगी। हाँ तो बताओ बड़ी शहजादी, मैं तुम्हें कैसा लगता हूँ? अब्बा हुजूर, आपकी शान में हम क्या कहें, छोटा मुंह और बड़ी बात है। हम तो बस यही कहेंगे कि अब्बा हुजूर, आप हमें बिल्कुल चांद की तरह लगते हैं, चमकते हुए और रोशन रोशन। माशाल्लाह, बेहतरीन। मुझे अपनी बड़ी शहजादी से यही उम्मीद थी। हाँ तो मंजली शहजादी, अब तुम्हारी बारी है। तुम्हारी मेरे बारे में क्या राय है और तुम्हें मैं कैसा दिखता हूँ? अब्बा हुजूर, गुस्ताखी माफ़, हमारी क्या औकात कि हम आपकी तारीफ़ कर सकें। हम तो बस यही कहेंगे, आप हमें गुलाब के फूल की तरह लगते हैं जो हर पल महकता रहता है। बेहतरीन जवाब शहजादी, मेरा दिल बहुत खुश हुआ। छोटी शहजादी, अब तुम्हारी बारी आती है। अब तुम हमें बताओगी कि हम तुम्हें कैसे दिखते हैं। अब्बा हुजूर, आपकी तारीफ़ में हम भला क्या कह सकते हैं। आप वाकई तारीफ़ के काबिल हैं। अगर आप हमसे पूछेंगे तो हम यही कहेंगे कि आप हमें बिल्कुल नमक जैसे लगते हैं। बड़ी शहजादी और मंजली शहजादी के जवाब ने बादशाह को बहुत खुश कर दिया था और बादशाह मुतमईन हो गया था, लेकिन छोटी शहजादी के जवाब ने बादशाह का मिजाज ही बदल कर रख दिया। छोटी शहजादी का जवाब सुनकर बादशाह गुस्से से लाल पीला हो गया। ये क्या बकवास है और ये मैं क्या सुन रहा हूँ? तुम मुझे नमक जैसी मामूली और सस्ती चीज से मिला रही हो जिसकी कोई कदर और कीमत नहीं। हमारी इतने सालों की मोहब्बत का तुमने हमें यह सिला दिया है, इसकी सजा तुम्हें जरूर मिलेगी। बादशाह शहजादी से खफा हो गया और नाराज़ होकर उसने गुस्से में फैसला सुना दिया कि अब छोटी शहजादी इस महल में नहीं रहेगी
اس نے اپنے وزیروں اور مشیروں کو حکم دیا کہ چھوٹی شہزادی کو فوراً محل سے نکال دیا جائے اور لے جا کر کسی جنگل میں پھینک دیا جائے۔ بادشاہ کے ملازمین نے اس کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے چھوٹی شہزادی کو محل سے نکال دیا اور لے جا کر اندھیرے جنگل میں چھوڑ دیا۔ چھوٹی شہزادی بہت پریشان اور خوفزدہ تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے اور کہاں جائے اور اس جنگل میں جا کر کہاں پر پناہ لے۔ وہ جنگل میں خاک چھانتی ہوئی ادھر ادھر پریشان پھرتی رہی۔ آخر کار اسے دور ایک چھوٹی سی جھونپڑی نظر آئی۔ چھوٹی شہزادی جیسے ہی اس جھونپڑی میں داخل ہوئی تو وہ جھونپڑی بالکل خالی تھی۔ چھوٹی شہزادی نے سوچا کہ معلوم نہیں یہ گھر کس کا ہے، لیکن اس وقت سر چھپانے کے لیے اس سے بہتر جگہ کوئی اور نہیں ہو سکتی۔ یہی سوچ کر شہزادی نے وہاں رہنا شروع کر دیا۔ اے میرے اللہ، میری مدد فرما، میں یہاں تنہا ہوں اور میرا تیرے سوا کوئی سہارا نہیں۔ مجھے نہیں پتا کہ یہ کون سی جگہ ہے اور یہ گھر کس کا ہے، لیکن بس میں یہ جانتی ہوں کہ یہ گھر میرے لیے اس وقت بہترین پناہ ہے اور مجھے اس سے بہتر جگہ اور کوئی نہیں مل سکتی۔ میرے اللہ میری مدد فرما اور مجھے اس مشکل سے نکال دے۔ شہزادی اللہ سے رو رو کر دعا مانگتی تھی اور فریاد کرتی تھی اور اسی چھوٹی سی جھونپڑی میں گزارا کرتی تھی۔ اس جنگل میں سبزیوں کے ڈھیر سارے درخت تھے اور شہزادی کھانا بنانے میں ماہر تھی، اس لیے وہ وہیں سے سبزیاں توڑ کر لاتی اور جنگل میں اپنے لیے لکڑیاں جلا کر کھانا پکاتی اور وہی کھانا کھا کر گزارا کرتی تھی۔ اس جنگل میں قریب ہی پانی کی ایک ندی تھی۔ شہزادی وہیں سے اپنے پینے کے لیے پانی بھر لیا کرتی تھی اور اس طرح اس کا گزارا ہوتا رہا۔ اس طرح کافی مہینے گزر گئے۔ وہاں پیچھے محل میں شہزادی کی دونوں بڑی اور منجلی بہن اس کی فکر میں بہت پریشان رہتی تھی، لیکن اپنے باپ کے غصے کی وجہ سے وہ کچھ بھی نہیں کہہ سکتی تھی، اس لیے آپس میں ایک دوسرے سے بات کرتی اور اپنی چھوٹی بہن کو یاد کر کے روتی رہتی تھیں۔ شہزادی حسینہ، ہم شہزادی نگینہ کے لیے بہت پریشان ہیں۔ ابا حضور کے غصے اور ان کی انا نے آج ہمیں یہ دن دکھایا ہے۔ نہ جانے ہماری معصوم بہن کس حال میں ہوگی۔ شہزادی سلینا، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ سچ پوچھیں تو ہم بھی ابا حضور کے اس فیصلے سے بالکل خوش نہیں ہیں۔ پتہ نہیں ہماری چھوٹی بہن کہاں ہوگی اور کس حال میں ہوگی۔ اس جنگل سے دور ایک چھوٹی سی ریاست تھی اور اس ریاست میں ایک شہزادہ رہتا تھا۔ ایک دن اس شہزادے کے دل میں خیال آیا کہ کیوں نہ موسم بہت سہانا ہے، آج شکار کے لیے جایا جائے۔ اس شہزادے نے اپنے ملازم کو بلا کر کہا، وزیر، آج ہم شکار پر جانا چاہتے ہیں، تم شکار کی تیاری کرو۔ حضور، میں ابھی آپ کے لیے شکار کی تیاری کرتا ہوں۔ شہزادہ اپنے گھوڑے اور اپنے وزیر کے ساتھ جنگل میں شکار کے لیے روانہ ہو گیا۔ کافی دور کا سفر طے کرنے کے بعد شہزادے نے اپنے وزیر سے کہا، اوف، یہاں بہت گرمی ہے اور ہم بہت تھک گئے ہیں، ہمیں بھوک بھی محسوس ہو رہی ہے۔ وزیر، تم جاؤ اور کہیں سے کھانے کا انتظام کرو۔ حضور، آپ پریشان مت ہوں، میں آپ کے لیے کہیں سے کھانے کا انتظام کرتا ہوں۔ وزیر کھانے کی تلاش میں نکل تو گیا، لیکن اس گھنے جنگل میں اسے کوئی ایسی جگہ نظر نہیں آ رہی تھی جہاں سے وہ کھانا تلاش کرے۔ لیکن تھوڑی دور چلنے کے اچانک وزیر کی نظر اس جھونپڑی پر پڑی جس جھونپڑی میں وہ شہزادی رہتی تھی۔